अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क़ारी मोहम्मद शौकत अली कुर्बानी के चंद और अहम और ज़रूरी मसाइल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है और अदब से सलाम अर्ज़ करता है। और आपसे गुजारिश करता हूँ कि आपने ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और ज़रूर आपने इन मसाइल को अपने दोस्तों के साथ, अपने अज़ा अक़ारिब के साथ शेयर भी करें और इस वीडियो को ज़रूर लाइक भी करें, इस नीयत के साथ कि ये एक सदका जारिया है। जिन लोगों को कुर्बानी के मसाइल का नहीं इल्म, वो भी इल्म समझ लें, वो भी इसका फ़ायदा उठा लें। आपके लिए भी और हम सब के लिए सदका जारिया होगा। एक हदीस पाक से इस वीडियो का आगाज़ करते ही हुज़ूर अकरम नूर मुजस्सम शहंशाह बनी आदम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस मर्द या औरत के पास कुर्बानी की इस्ताअत हो, कुर्बानी की ताकत हो, फिर भी वो शख्स कुर्बानी न करे, तो ऐसे शख्स को चाहिए कि हमारी ईदगाह की तरफ बिल्कुल ना आए। यानी बहुत बड़ी वईद फरमाई, बहुत बड़ी सज़ा है कि ईद का दिन मुसलमानों के लिए खुशी का दिन है, एक बेहतरीन त्यौहार है। तो उस दिन के हवाले से मेरे आका ने फरमाया कि जिसके पास इतनी मालियत है कि वो कुर्बानी कर सकता था लेकिन उसने फिर भी कुर्बानी नहीं की, तो ऐसे शख्स को चाहिए कि हमारी ईदगाह की तरफ यानी ईद की नमाज़ पढ़ने के लिए ईदगाह का रुख न करे। अल्लाह तबारक व तआला हमें सही मानों में कुर्बानी करने की तौफीक इनायत फरमाए। सबसे पहला मसला कि 7 किस्म के जानवर ऐसे हैं कि जिनकी कुर्बानी दुरुस्त नहीं। उसकी वजह यह है कि ये ऐबदार जानवर हैं कि जो ऐबदार चीज़ है वो अल्लाह की राह में कुर्बान न किया जाए, बल्कि उस चीज़ को कुर्बान किया जाए जो सबसे ज़्यादा महबूब हो, सबसे ज़्यादा पसंदीदा हो। नंबर 1, ऐसा जानवर जो काना हो, यानी आँखों में से 2 आँखों में से एक आँख की रोशनी कम हो या बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी हो, उसकी कुर्बानी दुरुस्त नहीं। नंबर 2, ऐसा जानवर कि जिसका सींग कटा हुआ हो, 2 सींग में से एक कटा हुआ हो, जड़ से कटा हुआ हो, तो कुर्बानी बिल्कुल दुरुस्त नहीं होगी। अगर जड़ से नहीं है तो फिर गुंजाइश हो सकती है। नंबर 3, ऐसा जानवर जो लंगड़ा है, जो चलने में उसको दुश्वारी होती है, चल नहीं सकता, ये भी ऐबदार है, ऐसे जानवर की कुर्बानी दुरुस्त नहीं होगी। नंबर 4, वो जानवर कि जिसका पैदाइशी तौर पर सींग ना हो। याद रखें कि सींग का ना होना ये ऐबदार है, इसलिए कि उसकी खूबसूरती उसके सींगों से होती है, उसके कानों से होती है, उसकी आंखों से होती है। अगर इनमें ऐब होगा तो कुर्बानी दुरुस्त नहीं होगी। नंबर 5, इतना कमज़ोर और लाग़िर जानवर जो ज़िबा करने की जगह तक चल ना सकता हो, खुद ब खुद चल ना सकता हो, या यूँ समझ लें कि जिसकी हड्डियों में मग़ज़ ना हो, उसकी कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। नंबर 6, बकरी का 1 थन और गाय भैंस वगैरह के 2 थन अगर खुश्क हों, इनसे दूध वगैरह ना आता हो, तो ये भी ऐब है, इनकी कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। और नंबर 7, ऐसा जानवर कि जिसके इतने दांत टूटे हुए हों कि जिससे वो चारा वगैरह न खा सकता हो, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। तो ये वो 7 किस्म के जानवर हैं कि जिनकी कुर्बानी दुरुस्त नहीं है ऐबदार होने की वजह से। दूसरा मसला याद रखें कि कुर्बानी के 3 किस्म के जानवर हैं कि जिनको कुर्बानी के दिनों में ज़िबा करना दुरुस्त है, जायज़ है, उनका सवाब भी है। नंबर 1, ऊँट जिसकी उम्र कम से कम 5 साल हो, इससे ज़्यादा हो तो जायज़, अगर इससे कम हो तो कुर्बानी दुरुस्त नहीं होगी। नंबर 2, गाय और भैंस दोनों का एक हुक्म है, इनकी जो उम्र है वो कम से कम 2 साल हो। अगर 2 साल से ज़्यादा हैं तो फिर कुर्बानी दुरुस्त होगी, अगर कम है तो कुर्बानी दुरुस्त नहीं होगी। नंबर 3, बकरी, बकरा, दुम्बा और दुम्बी और भेड़ वगैरह, इन तमाम के एक हुक्म है, अगर ये 1 साल से कम है तो कुर्बानी दुरुस्त नहीं होगी। लेकिन बकरा और बकरी के लिए एक मसला याद रख लें कि इनकी उम्र कम से कम साल हो,
اگر سال سے ایک دن بھی کم ہوگی تو قربانی درست نہیں ہوگی، اگر زیادہ ہے تو بہتر ہے۔ لیکن دمبا اور دمبی کے لیے، بھیڑ وغیرہ کے لیے حکم یہ ہے کہ اگر وہ 6 ماہ کے ہوں لیکن دور سے محسوس ہوتا ہو کہ یہ 1 سال کے برابر ہیں تو ان کی قربانی درست ہو سکتی ہے۔ اب تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ ہر شخص کی زبان پر یہ سوال آتا ہے کہ کن لوگوں پر قربانی واجب ہے۔ یاد رکھیے کہ ہر وہ شخص کہ جس کے پاس 7.5 تولہ سونا ہو یا 52.5 تولہ چاندی ہو یا چاندی کی قیمت ہو۔ اب اس کی آسان سی مثال سمجھ لیں کہ جس آدمی کے پاس پاکستانی کرنسی میں 40,000 رقم کا مالک ہے، مرد ہو یا عورت ہو، دونوں پر قربانی واجب ہے، اور ایسے شخص کو اسلام نے، شریعت نے صاحب نصاب کہا ہے کہ جس کے پاس اتنی مالیت ہو۔ اور ایک مسئلہ اور بھی سمجھ لیں کہ جن لوگوں پر فطرانہ واجب تھا، جو شرطیں فطرانے کی ہیں وہی شرائط قربانی کی ہیں، تو قربانی کے حصے میں یاد رکھیے عقیقے کا حصہ بھی ہو سکتا ہے۔ چوتھا مسئلہ یہ ہے، قربانی کی اقسام کئی قسم کی ہیں، ان میں سے میں 3 قسم آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ پہلی یہ ہے کہ فقیر پر اور مالدار دونوں پر قربانی واجب ہو۔ اس کی مثال دیتا ہوں کہ ان دونوں نے منت مانی قربانی سے پہلے، اگر ہمارا بچہ بیمار ہے، تندرست ہو گیا تو قربانی کریں گے، کاروبار میں مشکلات ہیں، دشواریاں ہیں، اگر یہ مسئلہ حل ہو گیا تو قربانی کریں گے، دونوں پر قربانی واجب ہوگی۔ دوسری مثال یہ ہے کہ مالدار پر تو قربانی واجب نہ ہو لیکن فقیر پر قربانی واجب ہو۔ فقیر پر قربانی واجب نہیں تھی اس لیے کہ وہ صاحب نصاب نہیں تھا، لیکن اس نے قربانی سے پہلے ایک جانور خریدا۔ اب اسلام یہ کہتا ہے کہ اسی جانور کی قربانی کرنا فقیر پر واجب ہوگی، جبکہ جو مالدار ہے وہ جس جانور کی قربانی کرے گا اس قربانی درست ہو جائے گی۔ تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ مالدار پر قربانی واجب ہو اس لیے کہ وہ صاحب نصاب ہے، اور فقیر پر قربانی واجب نہ ہو اس لیے کہ وہ صاحب نصاب نہیں ہے۔ ایک مسئلہ اور بہت غلط رواج ہمارے اس دور میں پایا جاتا ہے کہ ایک جانور کو ایک گھر کے سبھی افراد مل کر پیسے اکٹھے کر کے ایک جانور کو خریدتے ہیں، پھر اس جانور کو ذبح کرتے ہیں، تو ایسا طریقہ اسلام میں درست نہیں ہے۔ اسلام میں، شریعت میں اس کی گنجائش نہیں ہے، اس کی اجازت نہیں ہے، بلکہ کسی ایک کی جانب سے۔ لیکن یاد رکھیے کہ جس آدمی کے پاس مالیت ہو، 40,000 یا 52.5 تولہ چاندی کی قیمت ہو، تو فرمایا جتنے لوگ صاحب نصاب ہوں گے، مرد ہیں یا عورت ہیں یا گھر کے کئی افراد ہیں، ہر ایک پر قربانی واجب ہوگی اور ہر ایک کو قربانی کرنی چاہیے۔ لیکن یاد رکھیے کہ جو چند شرائط ہیں اسلام نے بیان کی ہیں کہ قربانی واجب ہونے کے لیے شرائط یہ ہیں کہ 10، 11 اور 12 جو 3 دن مقرر کیے گئے ہیں شریعت کی طرف سے قربانی کے لیے، اگر ان 3 دنوں میں سے کسی ایک دن کے اندر کوئی شخص کے اندر یہ شرائط پائی گئی تو قربانی واجب ہوگی، ورنہ قربانی واجب نہیں ہوگی۔ مثال کے طور پر قربانی کرنے والا مسلمان ہو، غیر مسلم یعنی کافر پر قربانی واجب نہیں۔ نمبر 2، عاقل ہو یعنی سمجھدار ہو، بے وقوف یا مجنون پر قربانی واجب نہیں ہوگی۔ نمبر 3، بالغ ہو، غیر بالغ پر جو بالغ نہیں ہے، بچہ ہے، اس پر قربانی واجب نہیں ہوگی۔ نمبر 4، آزاد ہو، اگر وہ غلام ہے اس پر قربانی واجب نہیں ہوگی۔ نمبر 5، صاحب نصاب ہو یعنی اس کے پاس 52.5 تولے چاندی کی قیمت ہو یا چاندی موجود ہو تو اس پر قربانی واجب ہوگی۔ یہ چند اور ضروری مسائل تھے جو آپ کے سامنے عرض کیے گئے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ ضرور اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے، دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں گے، اس کو لائک بھی کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔